आफरीदी साहब. Thank you, Deputy Speaker Sahab. Nahmaduhu wa nusalli ala Rasulil Kareem amma ba'd. Fauzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sadaqallahul mawlana al-azim. Interior, इसको होम डिपार्टमेंट भी कहते हैं. ये वो मिनिस्ट्री है जो किसी रियासत की बेस लाइन होती है. 9/11 के बाद अमेरिका ने होमलैंड सिक्योरिटी बनाई और उन्होंने कहा कि जीरो टॉलरेंस. पाकिस्तान में माजी में मैं नहीं जाना चाहता, 9/11 के बाद पाकिस्तान में 2016 में 14 में एपीएस फियास्को हुआ. पाकिस्तान के बच्चों के गले कटे. अक्रॉस पाकिस्तान एक कमिटमेंट हुई कि नेशनल एक्शन प्लान 20 नुकाती एजेंडा बनाया गया और उसमें क्या प्लान था कि पाकिस्तान की सरहदों को, पाकिस्तान के मदरसों, मसाजिद, गिरजाघर, मंदिर, तमाम अक़लियती के मजहबी मकामात को, पाकिस्तान के हर घर को महफूज बनाया जाएगा. डिप्टी स्पीकर साहब, वो नेशनल एक्शन प्लान जिसके 20 नुकात थे, हमने एडवाइजरी बोर्ड्स बनाए, आज वो कहां पे है? नेक्टा का रोल स्टिल मीनिंगलेस है. नेक्टा को ड्राइविंग फोर्स में होना चाहिए था. दे वर सपोज्ड टू लीड एंड मेक एन एग्जाम्पल, लेकिन अनफॉर्चुनेटली नेक्टा को एक्टिवेट ही नहीं किया गया. क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम, पुलिस, प्रिजन, प्रोसिक्यूशन एंड द रोल ऑफ पार्लियामेंटेरियन. आपके मुल्क के अंदर कोई इनिशिएटिव अभी भी क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम के हवाले से, जो कि डायरेक्ट इस्लामाबाद टेरिटरी इंटीरियर मिनिस्टर के डोमेन में जो आता है, उसमें ये अभी पाकिस्तान का एक न्यूज़पेपर है, बिजनेस रिकॉर्डर, अप्रैल 2024, रिपोर्टेड दैट 76 mobile phones, 105 vehicles, 91 motorbikes, or even kidnapping has become the order of the day in Islamabad. अब यहां पे बात नहीं रुकती, एक स्टेप और आगे जाते हैं. पाकिस्तान का इंटीरियर मिनिस्टर जब किसी भी इकाई के लोगों को शनाख्ती कार्ड उनके बैन लगा दे, पासपोर्ट पे बैन लगा दे, और साथ ही साथ ये कहना शुरू कर दे कि इनको आप, क्योंकि मैं I will take extra minute or two for a reason that I remained as an interior minister, and please, there's something which I want to share with you. Heart to heart interaction. पाकिस्तान के इमिग्रेशन प्रोसेस में, पाकिस्तान के अंदर आइडेंटिफिकेशन ऑफ अ क्रिमिनल में आज भी पश्तून के ड्रेस को बाकायदा पोर्ट्रे करके उसके मुताबिक उसको अरेस्ट किया जाता है. इवन मॉक एक्सरसाइजेस इसके बेस पे होती है. एक स्टेप और जाता हूं. ये है ये गार्डियन रिपोर्ट है, इंडियन गवर्नमेंट ऑर्डर्ड किलिंग्स इन पाकिस्तान. इंटेलिजेंस ऑफिशियल क्लेम्स 20 बंदों को पाकिस्तान में मारा गया. क्या कोई टस से मस हुआ? हाँ, इंटीरियर मिनिस्टर साहब, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड, पाकिस्तान के एक बड़े सूबे पंजाब और अब वफाक पे जो उनका रोल है, मैं सिर्फ इतना बताना चाहूं, ये पार्लियामान सुप्रीम है और इस पार्लियामान को ये हक हासिल है. ये बेचारे डरे सहमे हुए हैं. हमने डर और खौफ रब का रखना है. लेकिन मेरी आपसे हम्बल सबमिशन है डिप्टी स्पीकर साहब, अगर इंटीरियर मिनिस्ट्री अपने जेन्युइन स्टेक होल्डर्स को इक्विप ना करे, कोऑर्डिनेटेड एफर्ट्स ना हो, फेडरेटिंग यूनिट्स को ऑन बोर्ड ना ले, पाकिस्तान के तमाम सोच के इश्यूज को एड्रेस ना करे, हर कल्चर और नॉर्म्स और वैल्यूज को सामने रख के उनको एंगेज ना करे, तो फिर क्या होगा डिप्टी स्पीकर साहब? पाकिस्तान के अंदर बदएतमादी पैदा होगी. मैं सिर्फ आपको एक और चीज जल्दी फैक्टर फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स में डॉक्यूमेंटेड अनडॉक्यूमेंटेड 23% पाकिस्तानी वो लोग थे जिनके अकाउंट्स का डेटा था, 77% का डेटा ही नहीं था. ये वो तमाम सवालात जो नेक्टा के हवाले से है,
جو کہ کرمنل جسٹس سسٹم کے حوالے سے ہے, جو پولیس ریفارمز کے حوالے سے ہے, اینڈ ابو آل کوآرڈینیشن ود آل دا سٹیک ہولڈرز. آخر میں پلیز ڈپٹی اسپیکر صاحب, انٹیریئر منسٹری کا رول بڑا امپورٹنٹ ہے, اس وقت ان کا رول نظر نہیں آ رہا. اسلام آباد ٹیریٹری سے نکلے, پورے پاکستان کا سوچیں, اور یہ جو پاسپورٹ اور CNIC کی جو ٹھیکیداری, ہم نے 1,80,000 پاکستانیوں کے CNIC کھولے تھے, مائک کھولیں, پاسپورٹ بلاک کر رہے ہیں. This is highly unethical, unprofessional, and above all, they are becoming a scar on the face of Pakistan. It needs to be addressed on priority basis. Thank you so much. میرا بھی ٹائم دے دیں شہریار بھائی کو, انٹیریئر منسٹر رہے ہیں. اور بہرحال جی, آپ نے شہریار بھائی کی بات پوری نہیں ہونے دی. مجھے ذرا پیپل پارٹی کی نظر سے دیکھیں جی, ذرا پیار سے دیکھیں. اللہم صلی وسلم مبارک علی سیدنا محمد وعلی آل محمد. I'll be brief in 3 minutes. پہلے تو ایک اصولی بات رکھنا چاہتا ہوں. یہاں سیاستدان سارے موجود ہیں. دیکھیے, حکومتیں آتی جاتی رہتی ہیں, پارلیمنٹ نے رہنا ہے اور آئین نے رہنا ہے. پاکستان کے جناب ڈپٹی اسپیکر صاحب, پاکستان کا جو الیکٹورل پروسیس ہے, جو ٹرانسپیرنسی ہے, آئین کے مطابق الیکشن کو صاف شفاف ہونا چاہیے. یہ سب کے مفاد میں ہے, ہمارے الیکٹورل لاز میں ہے شاہ صاحب, ہمارے الیکٹورل لاز میں ہے اور آئین پاکستان میں ہے کہ کوئی بھی, فارمر پرائم منسٹر بھی بیٹھے ہیں, کہ کوئی بھی کیئر ٹیکر سیٹ اپ کا کوئی بھی ذمہ دار, چاہے وہ وزیر اعظم ہو, چاہے وہ وزیر اعلیٰ کی کرسی پہ بیٹھا ہو, یا اس میں کوئی منسٹر ہو, وہ اگلا الیکشن کنٹیسٹ نہیں کر سکتا. ایسا ہی نہیں, وہ الیکشن کنٹیسٹ نہیں کر سکتا. دا اسپرٹ, واٹ از دا اسپرٹ؟ اسپرٹ یہ ہے کہ اگر وہ اگلا الیکشن کنٹیسٹ کرے گا تو جس جماعت سے کرے گا وہ اس کو فیور کر سکتا ہے. تو یہ ہم نے پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار دیکھا کہ ایک شخص پنجاب کا وزیر اعلیٰ رہا. میں ذاتی, میرا کوئی دشمن نہیں ہے, میں زندگی میں شاید ان سے کوئی بات بھی نہیں کی ہوگی, لیکن بات اصول کی کر رہا ہوں کہ ہم سب کو پتا ہے کہ جو پنجاب جیتتا ہے وہ پاکستان جیتتا ہے. جو پنجاب میں الیکشن جیتتا ہے وہ وزیر اعظم اس جماعت کا آتا ہے. ایک شخص وزیر اعلیٰ رہا, اس کے نیچے ظلم ہوا, تحریک انصاف جو سب سے بڑی جماعت ہے پرسیکیوٹ ہوئی, ذل شاہ جیسے بچے ہمارے جو ہے وہ شہید ہوئے, خواتین کو اٹھایا گیا, چادر چار دیواری کا تقدس پامال ہوا, کوئی پولیٹیکل آزادی نہیں تھی. سابق وزیر اعلیٰ پرویز الہی صاحب کی وائف محترمہ, ان کے ہاتھ تک سے نامینیشن پیپر چھینے گئے, کسی قسم کی کوئی آزادی نہیں تھی. وہ شخص